तदब्बुर कुरान अमीन एहसन इस्लाही सूरह अनाम आयात 33 ता 50 आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अराएतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि औ अततकुमुस्साआ गैरल्लाहि तदऊना इन कुंतुम सादिकीन बल इय्याहु तदऊना फयक्शिफु मा तदऊना इलैहि इंशाअ व तंसौना मा तुशरिकून। अराएतुम और अराएतकुम का महल इस्तेमाल और मफ़हूम एक ही है। चुनाचे आगे आयत 46 में बिल्कुल इसी महल में अराएतुम आया है। ये मुतालबा निशानी अज़ाब का जवाब भी है और इंसानी फितरत के एक ख़ास पहलू से तौहीद की एक नाकाबिल तरदीद अनफुसी दलील भी। मतलब यह है कि उनसे कहो कि इस तंतने के साथ जो अज़ाब का मुतालबा कर रहे हो तो उसके मुकाबले या उससे बचाव का क्या सामान कर रखा है। कौन सी नाकाबिल तस्खीर दिफाई लाइन तुमने बना ली है कि इस ज़ोम के साथ खुदा को चैलेंज कर रहे हो। फ़र्ज़ करो जिस अज़ाब का मुतालबा कर रहे हो खुदावंद वही भेज देता है, या जिस क़यामत से तुम्हें ख़बरदार किया जा रहा है वही आ धमकती है, तो कौन है जिसको अपनी मदद के लिए पुकारोगे? क्या खुदा के सिवा कोई है जिसको पुकारोगे अगर तुम अपने इस दावे में सच्चे हो कि उसके कुछ दूसरे शरीक भी हैं? फरमाया कि ये तुम्हारा दावा बिल्कुल बेबुनियाद है। अगर ऐसा वक्त आ गया कि तुम खुदा के सिवा सबको भूल जाओगे और सिर्फ उसी को पुकारोगे, और वही है जो इस मुसीबत को अगर चाहेगा तो दूर करेगा। ऊपर वाली आयात में जैसा कि हमने बयान किया तौहीद के आफाकी दलाइल की तरफ इशारा था। यहाँ तौहीद की उस अनफुसी दलील की तरफ इशारा है जो कुरान में मुख्तलिफ उसलूबों से बयान हुई है। इस दलील का बुनियादी नुक्ता यह है कि इंसान की असल फितरत में चूँकि एक ही खुदा की शहादत मौजूद है, दूसरे असनामो इलाह जिनको वो मानता है उनकी कोई शहादत उसकी फितरी बातिन में मौजूद नहीं होती, बल्कि वो महज ख़याली होते हैं। इस वजह से जब उसकी ज़िंदगी में कोई ऐसा मरहला आ जाता है जो असल आजमाइश का होता है तो इंसान अपने तमाम फ़र्ज़ी सहारों को भूल जाता है, सिर्फ़ उसी खुदा को पुकारता है जिसकी शहादत वो अपनी फ़ितरत में पाता है। कुरान ने इस हकीकत को नहायत दिल आवेज़ तमसीलों और नहायत हकीकत अफरोज़ दलाइल से वाज़े किया है। आगे ये सारी चीज़ें ज़ेरे बहस आएंगी, इस वजह से यहाँ हम सिर्फ इशारे पर इक्तफ़ा करते हैं। वलक़द अरसलना इला उममिन मिन क़ब्लिक फ़अख़ज़नाहुम बिलबअसाइ वद्दर्राइ लअल्लहुम यतदर्रऊन फ़लौला इज़ जाअहुम बअसुना तदर्रऊ वलाकिन क़सत क़ुलूबुहुम वज़य्यन लहुमुश्शैतानु मा कानू यअमलून फ़लम्मा नसू मा ज़ुक्किरू बिही फ़तहना अलैहिम अबवाब कुल्लि शै हत्ता इज़ा फ़रिहू बिमा ऊतू अख़ज़नाहुम बग़ततन फ़इज़ा हुम मुब्लिसून फ़क़ुतिअ दाबिरुल क़ौमिल लज़ीना ज़लमू वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वलक़द अरसलना इला उममिन, तदर्रो के माना तज़ल्ज़ुल के हैं, यानी खुशू व खुज़ू और एहसास इज्ज़ो फ़रोतनी के साथ किसी की तरफ झुकना। यहाँ ये लफ्ज़ दिल की खशियत और एहसास अब्दियत व अनाबत के साथ खुदा की तरफ झुकने के लिए आया है। इसका मुकाबिल लफ्ज़ कसावत इस्तेमाल हुआ है जो दिल की सख्ती, बेखौफी और रऊनत की ताबीर के लिए कुरान में मारूफ लफ्ज़ है। अब ये एक सुन्नतुल्लाह बयान हुई है जिससे एक तरफ तो ये वाज़े करना मकसूद है कि किसी कौम पर जिसमें अल्लाह ताला अपना रसूल भेजता है, अज़ाब भेजने के मामले में वो क्या तरीक़ा इख्तियार फरमाता है। दूसरे उस तारीख़ी शहादत को सामने लाना कि जिस कौम ने भी ईमान लाने की शर्त निशानी अज़ाब को ठहराया उसको ईमान की सआदत हासिल नहीं हुई, बल्कि बिलआखिर अज़ाब ही के ज़रिए से उसकी जड़ काट दी गई। फरमाया कि तुमसे पहले खिताब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से है। हमने बहुत सी कौमों के पास अपने रसूल भेजे तो उनको मुख्तलिफ़ किस्म की माली और जिस्मानी मुसीबतों में मुब्तला किया ताकि उनके दिलों में खुदा का खौफ पैदा हो और वो सोचें कि अगर उन्होंने नबी की बात ना मानी तो बिल आखिर खुदा की फ़ैसला कुन पकड़ आ जाएगी और वो तबाह कर दिए जाएंगे।
لیکن دیکھ لو تاریخ شاہد ہے کہ بجائے اس کے کہ ان خدائی تنبیہات سے ان کے دل کچھ نرم پڑتے، وہ اور زیادہ سخت ہو گئے، اور جن بدعمالیوں میں وہ مبتلا تھے شیطان نے ان کو ان کی نگاہوں میں اس طرح کھبا دیا کہ وہ ان سے باز آنے کے بجائے ان میں کچھ اور دلیر ہو گئے۔ فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ، ما ذکروا بہ کے معنی ہوں گے جس چیز کے ذریعے سے ان کی یاد دہانی کی گئی۔ یہاں اس سے اشارہ اسی باسا اور درا یعنی مالی و جسمانی مصائب کی طرف ہے جن میں اللہ تعالیٰ نے ان کو اس لیے مبتلا کیا کہ وہ سمجھیں کہ اگر انہوں نے پیغمبر کی بات نہ مانی تو ان تنبیہات کے بعد اب آگے فیصلہ کن عذاب ہی کا مرحلہ ہے، لیکن ان سے یہ سبق لینے کے بجائے انہوں نے ان کے گزر جانے کے بعد ان کو نظر انداز کر دیا کہ قوموں کی زندگی میں اس طرح کے حوادث تو پیش آیا ہی کرتے ہیں۔ قحط، سیلاب، طوفان، وبا اور امراض سے کس قوم کو سابقہ نہیں پیش آیا؟ قد مس آباءنا الضراء والسراء، اس طرح کے نرم و گرم حالات تو ہمارے اگلوں کو بھی پیش آ چکے ہیں، پھر یہ کیوں فرض کیا جائے کہ یہ کسی شخص کی تکذیب کا نتیجہ ہے؟ فتحنا علیہم ابواب کل شیء حتی اذا فرحوا بما اوتوا اخذناہم بغتہ۔ اب یہ مذکورہ بالا سنت اللہ کے آگے کا مرحلہ بیان ہو رہا ہے، جس کو قرآن کے دوسرے مقامات میں امہال یعنی ڈھیل دینے سے تعبیر فرمایا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ جب پیغمبر کی تکذیب کرنے والے خدا کی تنبیہات کو نظر انداز کر دیتے ہیں تو خدا ان کی رسی دراز کر دیتا ہے، ان کی تمام مطلوبات کے دروازے ان پر کھول دیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ اپنی کامیابیوں پر مگن ہونے، اترانے اور اکڑنے لگتے ہیں۔ یہ وقت ان کے پیمانہ کے لبریز ہو جانے کا ہوتا ہے۔ اس وقت خدا دفتن ان کو پکڑتا ہے، پھر وہ بالکل مایوس اور ششدر ہو کے رہ جاتے ہیں۔ ابلسا کے لفظ پر دوسرے مقام میں بحث ہو چکی ہے۔ فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ۔ دبرا کے معنی اصل اور جڑ کے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ جب مکذبین رسول اپنی بدمستی کی اس حد تک پہنچ جاتے ہیں تب ایسے ظالموں کی خدا جڑ کاٹ کر رکھ دیتا ہے۔ اس میں اس بات کی طرف نہایت لطیف اشارہ ہے کہ اس سے پہلے اس طرح کے مجرموں پر ابتلا کے جو جھونکے آتے ہیں ان سے ان کے شجر ہستی کے صرف برگ و بار متاثر ہوتے ہیں اور وہ بھی وقتی طور پر ان کی جڑ محفوظ رہتی ہے، لیکن جب یہ وقت آ جاتا ہے تو خدا ان پر عذاب بھیجتا ہے جو ان کے وجود قومی ہی کو جڑے پیڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیتا ہے، اس لیے کہ جو درخت زہریلا ہو چکا ہو اور اب صرف زہریلے ہی پھل دے رہا ہے، اس کا باقی رہنا اس دنیا کی مصلحت کے خلاف ہے، جو اس کے رحمان و رحیم خالق و مالک نے اپنی رحمت اور اپنے عدل کے ظہور کے لیے بالحق پیدا کی۔ وہ عالم کا رب ہے۔ رب کس طرح گوارا کر سکتا ہے کہ وہ اپنے چمن میں ایک ایسے درخت کو جگہ گھیرنے دے کہ جس کی زہریلی ہوا اور جس کے مسموم برگ و بار پورے چمن کو غارت کر کے رکھ دیں؟ پس حمد و شکر کا سزاوار ہے وہ رب العالمین جو ایسی نابکار قوموں کی جڑ کاٹ کے رکھ دیتا ہے۔ اجزاء کی تشریح کے ذیل میں آیات کا نظم اور مدعا واضح ہو گیا ہے، البتہ جس سنت اللہ کا یہاں حوالہ ہے اس کی تاریخی شہادت کی طرف یہاں صرف اشارہ ہے، اس کی تفصیل نہیں آئی۔ یہ تفصیل آگے والی سورہ اعراف میں آئے گی جو اس سورہ کے جیسا کہ ہم نے ذکر کیا مثنیٰ کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس میں عرب کی پچھلی معذب قوموں کی تاریخ بیان ہوئی ہے، جس سے یہ حقیقت پوری طرح واضح ہو جاتی ہے کہ ان قوموں نے بھی اپنے اپنے رسولوں سے عذاب کی نشانیوں کا مطالبہ کیا، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو نرم کرنے اور ان کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے ان کو مختلف مالی و جسمانی آزمائشوں میں مبتلا کیا، لیکن انہوں نے ان سے سبق لینے کے بجائے ان کو اتفاقی حوادث پر محمول کر کے بالکل نظر انداز کر دیا۔ ان کی اس سرکشی کے بعد خدا نے ان کو پوری ڈھیل دے دی، ہر راہ میں ان کو کامیابی ہی کامیابی نظر آنے لگی،
शैतान ने उनको पट्टी पढ़ाई कि जिस राह पर चल रहे हो यही कामयाबी की राह है, शाबाश आगे बढ़े चलो। बिलाखिर जब उनको हर तरफ हरा ही हरा नज़र आने लगा और कामयाबियों के नशे ने उनको बदमस्त कर दिया तो दफ़अतन खुदा के अज़ाब ने उनको आ दबोचा और उनका सारा नशा हिरन हो गया। मतलब ये है कि यही मरहला तुम्हारे झुटलाने वालों और तुमसे अज़ाब की निशानी मांगने वालों को भी दरपेश है। अगर उन्होंने हालात से सबक ना लिया तो वही तारीख़ ये भी दोहराएंगे। तुम मुतमईन रहो। कुल अराअयतुम इन अख़ज़ल्लाहु समअकुम व अबसारकुम व ख़तम अला कुलूबिकुम मन इलाहुन गैरुल्लाहि यातिकुम बिह उन्जुर कैफ़ नुसर्रिफ़ुल आयाति सुम्मा हुम यस्दिफ़ून। कुल अराअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि बग़ततन औ जहरा हल युहलकु इल्लल कौमुज़ ज़ालिमून। कुल अराअयतुम इन अख़ज़ल्लाहु इलल आया सदफ़ यस्दिफ़ु सदफ़न के माना किसी चीज़ से एराज़ और इन्हिराफ इख्तियार करने और उससे रुख के रहने के हैं। ये उसी मुतालबा अज़ाब का जवाब एक दूसरे पहलू से है। ऊपर फरमाया था कि अगर खुदा तुम पर कोई अर्ज़ी या समावी आफत भेज दे तो कोई उसका हाथ पकड़ने वाला नहीं। अब इरशाद हुआ कि अगर खुदा तुम्हें किसी अक़ली, बातनी और रूहानी अज़ाब में गिरफ़्तार कर ले तो भी तुम्हें कोई बचाने वाला नहीं। अभी तो तुम्हारे सुनने, देखने और समझने की क़ुव्वतें ज़िंदा हैं, लेकिन तुम उनसे काम नहीं ले रहे। अगर खुदा तुम्हारे समा व बसर को सलब कर ले और तुम्हारे दिल पर ठप्पा लगा दे तो बताओ अल्लाह के सिवा कौन है जो तुम्हारी उन सलाहियतों और क़ुव्वतों को फिर बहाल कर सके। फिर फरमाया ये तो एक निशानी मांग रहे हैं। देखो हम अपनी आयतें कितने गूनागूं पहलुओं से पेश कर रहे हैं, लेकिन ये सुनते और समझते नहीं, बल्कि उसके बजाय बदस्तूर एराज़ किए जा रहे हैं। कुल अराअयतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि बग़ततन औ जहरा इलल आया। बग़्ता के माना हैं किसी चीज़ के अचानक, दफ़तन बग़ैर किसी नोटिस के, बिल्कुल बेखबरी में आ जाने के। जहरा के माना है खुल्लम खुल्ला, डंके की चोट, दिन दहाड़े। मतलब ये है कि निशानी अज़ाब का मुतालबा तो ये कर रहे हैं। इनसे पूछो कि खुदा का अज़ाब चुपके से या खुल्लम खुल्ला दिन दहाड़े आए, अव्वल तो उसको रोकेगा कौन? फिर उनसे ये पूछो कि ये बिजली गिरी तो किन पर गिरेगी? उन्हीं ज़ालिमों पर तो गिरेगी जो अपनी शामत से इसको दावत दे रहे हैं और जो अपनी बदआमालियों से इसके सज़ावार हैं, या किसी और पर। यहाँ ये बात मलहूज़ रखने की है कि इससे मुराद वो अज़ाब है जो अम्बिया की तकज़ीब करने वाली उम्मतों पर इत्माम हुज्जत के बाद आता है। इस अज़ाब के मामले में सुन्नतुल्लाह यह है कि नबी के झुटलाने वाले हलाक कर दिए जाते हैं और अहले ईमान बचा लिए जाते हैं। रही वो आजमाइशें और तकलीफ़ें जो तनबीह और तज़कीर के लिए आती हैं, जिनका ज़िक्र ऊपर बासा और दर्रा के अल्फाज से गुज़रा है, तो वो इस इम्तियाज़ के साथ नहीं आती बल्कि उनमें सब हिस्सा पाते हैं। अलबत्ता अहले ईमान उनसे फ़ायदा उठाते हैं और अहले कुफ्र बदस्तूर अपनी शरारत पर जमे ही रहते हैं, बल्कि जैसा कि ऊपर गुज़रा उससे कुछ और ढीठ हो जाते हैं। वमा नुरसिलुल मुरसलीना इल्ला मुबश्शिरीना व मुनज़िरीन फ़मन आमना व अस्लहा फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना यमस्सुहुमुल अज़ाबु बिमा कानू यफ़सुकून। अब ये उसी मुतालबे के ताल्लुक़ से रसूलों की बेइज्जत का असल मकसद वाज़े फरमा दिया कि वो अज़ाब की निशानियाँ दिखाने या अज़ाब लाने या फ़ारिक़ व अजाइब की तमाइश करने के लिए नहीं भेजे जाते, बल्कि वो खुदा की रहमत की खुशखबरी देने वाले और बसूरत तकज़ीब और नाफरमानी उसके अज़ाब से ख़बरदार करने वाले बनाकर भेजे जाते हैं। खुशखबरी की वजाहत यूँ फरमा दी कि फ़मन आमना व अस्लहा फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जो ईमान लाए और जिन्होंने अपने रवैये की इस्लाह कर ली, ना उनके लिए मुस्तकबिल में कोई अंदेशा है और ना माजी का कोई गम। और अंदाज़े
انذار کی تفصیل یوں فرمائی کہ والذین کذبوا بآیاتنا یمسہم العذاب بما کانوا یفسقون، اور جو ہماری آیات کو جھٹلائیں گے ان کو ان کی نافرمانی کی پاداش میں خدا کا عذاب پکڑے گا۔ اس سے ایک حقیقت تو یہ واضح ہوئی کہ اللہ کے رسول خدا کی رحمت کے مظہر ہوتے ہیں۔ عذاب ان کی بعثت کے مقاصد میں سے نہیں بلکہ ان کے تکذیب کے لوازم و نتائج میں سے ہے۔ دوسری یہ کہ رسولوں سے لوگوں کو چاہنی وہ چیز چاہیے جس کے لیے وہ آتے ہیں، یعنی ایمان اور عمل صالح کی ہدایت، نہ کہ وہ چیز جس سے وہ لوگوں کو بچانے کے لیے بھیجے جاتے ہیں۔ تیسری یہ کہ یہ خوارق و عجائب نہ رسولوں کے خصائص میں سے ہیں اور نہ ان کی تعلیم و دعوت کے لوازم میں سے، بلکہ ان کا ظہور اگر ہوتا ہے تو محض اتمام حجت کے طور پر ہوتا ہے اگر اللہ تعالیٰ چاہتا ہے۔ چوتھی یہ کہ اس میں رسول کے لیے پیام تسکین ہے کہ وہ اپنا تعلق اپنے اصل مقصد بعثت، بشارت و انذار سے رکھے۔ جو باتیں اس کے فرائض سے غیر متعلق ہیں ان کو خدا پر چھوڑے، بلا وجہ ان کے لیے پریشان نہ ہو۔ قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب ولا اقول لکم انی ملک ان اتبع الا ما یوحی الی قل هل یستوی الاعمی والبصیر افلا تتفکرون۔ اب یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے اس باب میں ایک آخری اور فیصلہ کن اعلان کرا دیا کہ مجھ سے بحث کرنی ہے تو اس چیز پر کرو جو میں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں اور جس کا میں داعی ہوں۔ ان چیزوں پر کیوں جھگڑتے ہو جن کا میں نے سرے سے کوئی دعویٰ ہی نہیں کیا؟ اگر میرے پاس خزانے نہیں ہیں تو میں نے کب کہا کہ میرے پاس خزانے ہیں؟ اگر میں یہ نہیں بتا سکتا کہ تم پر عذاب کب آئے گا یا قیامت کب آئے گی تو میں نے کب دعویٰ کیا کہ میں غیب جانتا ہوں؟ اگر میں فرشتہ نہیں ہوں تو میری زبان سے کب نکلا کہ میں فرشتہ ہوں؟ میں تو اس وحی کی پیروی کر رہا ہوں جو مجھ پر آئی ہے اور اسی کی دعوت تمہیں دے رہا ہوں۔ آخر میں ارشاد ہوا کہ ان سے پوچھو کہ اگر یہ ذرا بھی سوچنے سمجھنے والے ہیں تو یہ بتائیں کہ کیا خدا کے ہاں اندھے اور بینا یعنی آنکھیں کھول کر چلنے والے اور اپنی خواہشوں کے پیچھے اندھے ہو کر چلنے والے یکساں ہو جائیں گے؟ کیا اپنی عقل و بصیرت سے کام لینے والے اور اپنی عقلوں پر پٹی باندھ کر زندگی گزارنے والے برابر ہو جائیں گے؟ کیا نیکوکار اور بدکار دونوں کا انجام ایک ہی ہوگا؟ اگر اس کا جواب نفی میں ہے اور بداہت ساتھ نفی ہی میں ہے تو یہی سورج سے زیادہ بدیہی حقیقت وہ وہی تمہارے سامنے پیش کر رہی ہے جس کی میں تمہیں دعوت دے رہا ہوں، تو اس پر تمہارا یہ معارضہ کیا معنی رکھتا ہے کہ میں تمہیں کوئی نشانی عذاب کیوں نہیں دکھاتا؟ میں آج تمہیں عذاب کی کوئی نشانی نہیں دکھاتا تو کیا اس سے جزا اور سزا کا وہ قانون باطل ہو گیا جس کی میں منادی کر رہا ہوں؟ خدا کے بندوں، تم اس پر غور کیوں نہیں کرتے؟